मजदूर मजदूर हमारे मुतालबात पूरे करो, हमारे मुतालबात पूरे करो, चार्टर ऑफ डिमांड मंजूर करो, चार्टर ऑफ डिमांड मंजूर करो, हम सब एक है, हम सब एक है, मजदूर भाई नाले सीबीए मुर्दाबाद, नाले सीबीए मुर्दाबाद, नाले सीबीए मुर्दाबाद, करप्ट सीबीए मुर्दाबाद, Fire management मुर्दाबाद, Fire management मुर्दाबाद, Robotic management मुर्दाबाद, हम सब एक है, हम सब एक है, मजदूर भाई मजदूर हमारे मुतालिबात पूरे करो, चार्टर ऑफ डिमांड मंजूर करो। नाम माजी किफ़ायतुल्लाह है, रीजनल सेक्रेटरी बलूचिस्तान हूँ पीपल्स लेबर यूनियन का। तो तकरीबन पिछले 4.5 सालों से हमारी तनख्वाहों में एक पाई का इजाफा नहीं हुआ है, यानी सुई सदरन गैस कंपनी के मुलाजमीन की तनख्वाहों में एक पाई का इजाफा नहीं हुआ है पिछले 4.5 साल से। एक बात और मैं आपको बताता चलूँ, जो फेडरल गवर्नमेंट और सूबाई गवर्नमेंट में बजट में जो तनख्वाहें बढ़ती है वो हम पे लागू नहीं होती है। हमारी हर 2 साल के बाद चार्टर ऑफ डिमांड होता है जो मैनेजमेंट और यूनियन के दरमियान होता है, फिर इस एग्रीमेंट के ज़रिए हमारी तनख्वाहें बढ़ती है, जो कि जुलाई 2018 से चार्टर ऑफ डिमांड ज़ेर इल्तिवा है। इस महंगाई की आलम में तनख्वाहें न बढ़ाना ये बिल्कुल मुलाजमीन के कत्ल के मुतरादिफ है। तो तकरीबन 4.5-5 साल से हमारे तनख्वाहों में एक पाई का इजाफा नहीं हुआ है। हम आपके तवज्जुह से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और पेट्रोलियम मिनिस्टर मुसद्दिक मलिक साहब से और तमाम इदारों से दरख्वास्त करते हैं कि खुदारा हमारे हालत पर रहम किया जाए। हमारे तकरीबन ये जो 16,000 मुलाजमीन सुप्रीम कोर्ट से बहाल हो गए थे, उनको भी सीनियरिटी और पे फिक्सेशन नहीं दिया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक उसमें लेतुलाल कर रहे हैं, तो लिहाजा हमारी मुतालबा है कि उनको भी पे फिक्सेशन और सीनियरिटी दिया जाए। हमारे गैस कंपनी में सालों साल से कच्चे मुलाजमीन काम कर रहे हैं, उनको परमानेंट, हालांकि कोर्ट का हुक्म है, उनको परमानेंट नहीं किया जा रहा है। तो आपके तवज्जुह से हम आला हुकाम से दरख्वास्त करते हैं कि इनके हालत पर रहम किया जाए और उनको बिलफौर पक्का किया जाए। और तकरीबन सुई सदरन गैस के मुलाजमीन इस वक्त इंतहाई कस्मा पुरसी की आलम में है। इस महंगाई के आलम में आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएँ कि 4.5 साल से अगर तनख्वाहें ना बढ़ी हो, महंगाई तो 200% इजाफा हुआ है। लिहाजा हम आला हुकाम से पुरजोर अपील करते हैं कि हमारे हालत पर रहम करे और हमारे मुतालबात को आपकी तवज्जुह तक पहुँचाए जाए। लिहाजा हमारे चार्टर ऑफ डिमांड को मुख्तलिफ इलेबानों से रोक रखा हुआ है, जो कि बहुत जुल्म है इस महंगाई के आलम में। मेरा नाम सरदार खान बादिनी है और मैं SSGC पीपल्स लेबर यूनियन सेक्रेटरी इजलास हूँ। आपकी मीडिया की तवज्जुह से हम आपका सबसे पहले शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हमारे गरीब मुलाजमीन की कवरेज कर रहे हैं और हमारी आवाज़ जो है वो मुकाम बाला तक पहुँचा रहे हैं। जैसे कि हमारे रीजनल सेक्रेटरी हाजी किफ़ायतुल्लाह काकड़ साहब ने आपको वजाहत कर दी कि हमारी इस वक्त 2 चार्टर ऑफ डिमांड 2018 से जो है हमें नहीं मिले हैं। 2018, 2020, 2022 इन 2 चार्टर ऑफ डिमांड की लागत तकरीबन 6 अरब रुपए बनती है, जो हमारे सुई सदरन सिंध बलूचिस्तान के तकरीबन 5,000 से ज़्यादा मुलाजमीन पर ये लागू होता है। जैसे कि हमारे रीजनल सेक्रेटरी ने आपको वजाहत कर दी कि ना ही हम पे सूबाई बजट लागू होता है, ना ही वफाकी बजट। इनसे हमारी तनख्वाहों की बढ़ोतरी में कोई इजाफा नहीं होता। लिहाजा हमारे ये जो इदारे के अंदर एग्रीमेंट है चार्टर ऑफ डिमांड, इस चार्टर ऑफ डिमांड के जरिए ही हमारी तनख्वाहें बढ़ती हैं। गुज़श्ता 4 सालों से हमारी तनख्वाहों में 1 रुपये इजाफा नहीं हुआ है, बल्कि हमारे सैकड़ों मराद जो है वो इस वक्त रोक के रखी हुई है मैनेजमेंट ने। मुख्तलिफ हिले बहानों से हमारे मुलाजमीन को तंग किया जा रहा है, मुख्तलिफ हिले बहानों से हमारे मुलाजमीन को बेजार किया हुआ है कि नौकरी छोड़ दें वो लोग। तो लिहाजा मैं
آپ کی چینل کی توسط سے، آپ لوگوں کی توسط سے اپنی آواز مقام بالا، ہمارے ادارے کے افسران بالا اور وزیر اعظم پاکستان اور سیکرٹری منسٹر پیٹرولیم اور تمام حکام بالا سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را ہمارے سوئی صدرن گیس کے 5,500 ہزار ملازمین پر رحم کیا جائے، ان کا منہ کا نوالا نہ چھینا جائے. ہم کسی ناجائز مطالبے کے لیے نہیں نکلے ہیں، یہ ہمارا جائز حق ہے جو ہم آپ کو وضاحت کر چکے ہیں کہ نہ دونوں بجٹ ہم پہ لاگو نہیں ہوتے ہیں، تو لہٰذا ہمارے ساتھ یہ ظلم ذاتی بند کی جائے. داجلی نائب صدر پیپلز لیبر یونین سندھ بلوچستان. میں پرنٹ میڈیا اور الیکٹرک میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آج آئے ہمارے احتجاجی مظاہرے میں. تو ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے پچھلے 4 سالوں سے ہماری تنخواہ میں 1 روپے کا بھی اضافہ نہیں ہوا ہے. اس مہنگائی کے دور میں آپ دیکھتے ہیں کہ مہنگائی کہاں پہ پہنچ چکی ہے. کوئی 600 سے 800% مہنگائی جو ہے نا وہ اوپر جا چکی ہے اور ہم 2018 کی تنخواہ پہ کام کر رہے ہیں. تو اس دور میں جو ہے نا ایسے حالات ہو گئے ہیں کہ ہمارے مزدور جو ہے جفا کشی پہ مجبور ہو گئے ہیں. تو ہمارے سن کے کچھ دوست ہیں، اس نے کہا کہ یار ایسی حالت ہے کہ میں اب اپنا گردہ بیچنے کے لیے تیار ہوں. ایسی حالات ہو گئی، اس مہنگائی میں گزارا نہیں ہو رہا. تو ہم بالا حکام سے چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ سو موٹو نوٹ سے لے کے جو ہمارے مطالبات حل کریں. ہمارے مطالبات ہم کوئی ایسے غیر آئینی مطالبات کا مطالبہ نہیں کر رہے ہیں، یہ ہمارا حق ہے. آپ کو پتہ ہے کہ بھئی صوبائی اور وفاقی گورنمنٹ جو ہے پچھلے 4 سالوں میں کوئی 60% سے اباؤ جو ہے نا اضافہ کر چکی ہے. تو یہ ہے کہ ہم سیمی گورنمنٹ ہیں، تو ہمارے اوپر جو ہے نا ان کا اطلاق نہیں ہوتا ہے. ہمارے جو ہے نا سیلریاں بڑھتی ہیں وہ چارٹر آف ڈیمانڈ سے بڑھتی ہیں. تو ہماری جو مینجمنٹ ہے وہ چارٹر آف ڈیمانڈ پہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے ادارے میں جو ہے نا ایک ایسی جو ہے نا یونین کو جو ہے نا وہ مسلط کیا گیا ہے جو جعلی ووٹوں کی بنیاد پہ جو ہے نا مشتمل ہے اور وہ نا تجربہ کار جو ہے نا یونین ہے. اس کو ٹریڈ یونین کی سیاست کا عطا پتہ بھی نہیں ہے. تو ہم بالا حکام سے اپیل کرتے ہیں، وزیر اعظم پاکستان سے، منسٹر پیٹرولیم سے اور سیکرٹری پیٹرولیم سے، MD SSDC کے کہ خدا کے لیے ہمارے جائز مطالبات ہیں اور اس کو حل کیا جائے تاکہ جو سوئی گیس کے مزدور جو ہے پچھلے 4 سال سے پریشان ہیں وہ سکون کا سانس لے سکیں. دیکھ لیں گے ہم سب ہمارا مطالبات چارٹر آف ڈیمانڈ